सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, हज 2026 के दौरान एक भारतीय हाजी के साथ में हो गया अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मौजिज़ा, जिसे देखकर आज सारी दुनिया हैरान हो रही है। और यही नहीं, खाना काबा में हुए अल्लाह ताला के इस मौजिज़े को देखकर यकीनन आप लोग भी हैरान रह जाओगे और फौरन ही कमेंट बॉक्स में अल्लाह अकबर लिख दोगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले, अगर आप भी अल्लाह की कुदरत को मानते हो तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, खाने काबा अल्लाह ताला का घर है। यहाँ पर आए दिन अल्लाह का कोई ना कोई ऐसा मौजज़ा होता रहता है जो लोगों को हैरान करने का बाइस बनता है। आज हम आपको काबा शरीफ में हुए अल्लाह पाक के एक ऐसे ही मौजज़ा के बारे में बताने वाले हैं जो इस वक्त यानी कि हज 2026 के दौरान एक भारतीय हाजी के साथ में देखने को मिला है, जिसे देखकर आज हर कोई हैरान हो रहा है। अब जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस वक्त हज 2026 के मौके पर खाने काबा की ज़ियारत के लिए दुनिया भर से लाखों मुसलमान मक्का मुकरमा में मौजूद हैं। इन्हीं हाजियों में राजस्थान के एक छोटे से गांव का एक गरीब आदमी भी मौजूद था, जिसका नाम यूसुफ था। यूसुफ एक बहुत ही गरीब आदमी था। उसके पास में ना कोई बड़ा घर था और ना ही पैसा था, लेकिन दिल में अल्लाह पाक के लिए बेहिसाब मोहब्बत थी। वो पिछले 15 सालों से सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा था कि या अल्लाह, मुझे एक बार अपना घर दिखा दे, या अल्लाह अपने घर खाने काबा की ज़ियारत करवा दे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि यूसुफ पेशे से एक टेलर था। वो अपने गांव में छोटे मोटे कपड़े सिलने का काम करता था। दिन भर मेहनत मजदूरी करता और उससे जो थोड़े बहुत पैसे कमाता उससे अपना घर चलाता। और यही नहीं, उन्हीं में से थोड़ा थोड़ा पैसा हज के लिए भी इकट्ठा करता। यह देखकर गांव वाले उस पर हंसते रहते और उसका खूब मजाक उड़ाती और कहते कि अरे यूसुफ, तेरी इतनी कमाई नहीं है कि तू हज के सफर पर जा सकी और मक्का जाकर हज कर सकी। लोगों की यह बातें सुनकर यूसुफ सिर्फ मुस्कुरा देता और उनसे कहता, ए लोगों, मेरा अल्लाह बहुत बड़ा है, वो जो चाहे कर सकता है। अल्लाह के यहाँ पर कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। अगर अल्लाह मुझे बुलाएगा तो मेरा रास्ता भी खुद ब खुद ही बन जाएगा। दोस्तों, फिर एक दिन यूसुफ के साथ में अल्लाह पाक का ऐसा करिश्मा हुआ कि जिसे देखकर सारे गांव वाले भी हैरान रह गए। हुआ ये कि एक दिन गांव की जामा मस्जिद से ऐलान हुआ कि एक अमीर आदमी आया है जो गांव के 5 गरीब लोगों को अपनी तरफ से हज करवाना चाहता है, यानी कि अपने खर्चे पर गांव के 5 लोगों को हज के सफर पर भेजना चाहता है। इतना सुनना था कि गांव के बहुत सारे लोगों ने मस्जिद में जाकर अपना अपना नाम लिखवा दिया। मगर यहाँ पर अल्लाह का करिश्मा ऐसा हुआ कि जब नामों की लिस्ट निकली तो सबसे पहला नाम यूसुफ का निकला। अब यूसुफ ने जैसे यह सुना कि उसका नाम हज की लिस्ट में आ गया है तो यह सुनकर यूसुफ की आंखों से आंसू निकल पड़े। वो फौरन ही सजदे में गिर पड़ा और रो रोकर अल्लाह से कहने लगा कि या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्रिया, या अल्लाह, तूने मेरी फरियाद को सुना है। दोस्तों, फिर कुछ ही दिनों के बाद में हज का मुकद्दस सफर शुरू हो गया, लेकिन इस बार यूसुफ भी अपने हज की तैयारियों में लगा हुआ था। और फिर आखिरकार यूसुफ भी पहली बार हवाई जहाज में जाकर बैठ गया। आज यूसुफ का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो बार बार खिड़की से आसमान को देख रहा था और तस्बीह पढ़ रहा था और अल्लाह पाक का शुक्रिया अदा कर रहा था। और फिर आखिरकार वो पल भी आ ही गया जिसका इंतजार यूसुफ पिछले 15 सालों से कर रहा था। आज पहली बार यूसुफ की आंखों के सामने काबा शरीफ था। काबा शरीफ को देखते ही यूसुफ की आंखें भर आई, उसके होंठ कांपने लगे। वो रोते हुए कहने लगा, या अल्लाह, मैं इस लायक नहीं था कि तेरे मुकद्दस घर का दीदार कर लूं, लेकिन फिर भी तूने अपनी रहमत से मुझे बुलाया है। दोस्तों, इसके बाद यूसुफ ने देखा कि काबा शरीफ में हजारों लोग काबा का तवाफ कर रहे थे। हर तरफ हाथ उठे हुए थे और अल्लाह से दुआएं हो रही थी। सबकी आंखों में खुशी के आंसू थे और हर तरफ अल्लाह की रहमत बरस रही थी। लेकिन दोस्तों, अल्लाह का असली करिश्मा तो अभी बाकी था। हुआ ये कि हज के दूसरे दिन मक्का शरीफ में बहुत तेज गर्मी थी। तापमान इतना ज़्यादा था कि कई लोग गर्मी से परेशान होने लगे। और यही नहीं, बहुत सारे बुजुर्ग लोग तो इस तेज गर्मी में बेहोश भी हो रहे थे। दोस्तों, उसी वक्त यूसुफ ने देखा कि एक बूढ़ा हाजी जमीन पर गिरा पड़ा है और लोग आगे बढ़ रहे थे, लेकिन कोई भी उसके पास में रुक नहीं रहा था। यह देखकर यूसुफ फौरन ही उसके पास गया और जाकर उस बूढ़े हाजी को पानी पिलाया, अपने कपड़े से हवा की और फिर उसे सहारा देकर एक साइड में बिठा दिया। यूसुफ ने देखा कि उस बूढ़े हाजी की हालत बहुत ज्यादा खराब थी। उसने अपनी कांपती आवाज में कहा, बेटा, सब मुझे छोड़कर चले गए, लेकिन तू रुक गया और मेरी मदद की।
اس پر یوسف بولا کہ حاجی صاحب، اگر آج میں آپ کی مدد نہیں کرتا تو میں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیتا۔ اتنا سنتے ہی بوڑھی آدمی کی آنکھوں میں آنسو آ گئی۔ پھر اس نے اپنے بیگ سے ایک چھوٹی سی پرانی تصویر نکالی اور یوسف کو دیتے ہوئے کہا، بیٹا اسے سنبھال کر رکھنا، اس میں بہت برکت ہے۔ یوسف نے بڑی ادب کے ساتھ میں وہ تصویر لے لی اور پھر وہ آگے بڑھ گیا۔ دوستو پھر اگلے دن یوسف پھر سے اسی جگہ پر گیا، لیکن آج وہ بوڑھا آدمی اسے وہاں پر دکھائی نہیں دیا۔ یہاں دیکھ کر یوسف بہت گھبرا گیا اور پھر اس نے آس پاس اسے بہت تلاش کیا، لیکن اس بوڑھے حاجی کا اسے کوئی بھی نشان نہیں ملا۔ پھر اچانک یوسف کے پاس میں ایک عربی شخص آیا اور آ کر پوچھنے لگا کہ کیا تم اسی بوڑھے آدمی کو ڈھونڈ رہے ہو جو کل یہاں پر سفید کپڑوں میں بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک رومال تھا؟ تو یہ سن کر یوسف نے کہا کہ جی ہاں۔ اس پر عربی شخص نے حیرانی سے کہا کہ بھائی، یہاں پر تو ایسا آدمی کوئی تھا ہی نہیں۔ اب یہ سن کر یوسف کے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اپنی جیب میں رکھی وہ تصویر نکالی جسے اس بوڑھے حاجی نے اسے دی تھی۔ اب جیسے یوسف نے اس تصویر کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی بارش شروع ہو گئی، کیونکہ اس تصویر سے ایسی خوشبو آ رہی تھی جیسی اس نے زندگی میں کبھی بھی محسوس نہیں کی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ دوستو پھر اسی رات یوسف نے ایک خواب دیکھا جس میں اس نے ایک نورانی انسان کو دیکھا جو کہہ رہا تھا، اے یوسف، جو انسانوں پر رحم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی خاص رحمت برساتا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ یوسف روتے ہوئے اٹھ بیٹھا، اس کا پورا شریر کانپ رہا تھا۔ دوستو کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں صبح ہوئی تو یوسف کے پاس میں ایک عربی شخص آیا جو لاکھوں ریال اسے دے کر چلا گیا۔ پھر حج ختم ہونے کے بعد یوسف جب اپنے گاؤں واپس لوٹا تو لوگ اسے دیکھنے کے لیے آنے لگے، لیکن یوسف اب پہلے جیسا نہیں تھا۔ اب اس کے چہرے پر ایک عجیب سا نور تھا اور عجیب سی اس کی باتیں تھی جنہیں سن کر اب لوگوں کے بھی دل بدلنے لگے تھے۔ جو لوگ پہلے نماز نہیں پڑھتی تھی اب وہ لوگ مسجد میں آنے لگے تھے اور نماز پڑھنے لگے تھے۔ اور یہی نہیں، کعبہ شریف میں یوسف کو جتنے بھی پیسے ملے تھے ان سب کو یوسف نے غریبوں میں بانٹ دیا تھا، جسے دیکھ کر اب جو لوگ غریبوں کی مدد نہیں کرتے تھے اب وہ لوگ غریبوں میں کھانا بھی بانٹنے لگے۔ اور یہاں پر سب سے بڑی حیرانی کی بات تو یہ ہوئی کہ پہلے یوسف کا جو سلائی کا کام بہت کم چل رہا تھا اب وہی کام اچانک سے خوب چلنے لگا۔ اب لوگ دور دور سے یوسف کے پاس میں کپڑے سلانے کے لیے آنے لگے، یعنی کہ اب یوسف کے ہر کام میں خوب برکت ہونے لگی تھی۔ اب یوسف جس کسی سے بھی ملتا اس سے صرف ایک ہی بات بولتا تھا کہ اللہ کا سب سے بڑا کرشمہ یہ نہیں کہ انسان امیر بن جائے، بلکہ اللہ کا سب سے بڑا کرشمہ تو یہ ہے کہ اس کا دل نیک بن جائے۔ دوستو کبھی بھی کسی غریب کو چھوٹا مت سمجھو، کبھی بھی کسی مجبور کو نظر انداز مت کرو، کیا پتا اللہ اسی کے ذریعے سے آپ کی قسمت کو بھی بدل دے۔ اس کے ساتھ ہی آپ اس بات کو بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر خانہ کعبہ میں ایسی کشش رکھی ہے کہ جو بھی کوئی کعبہ شریف کو دیکھتا ہے تو پھر وہ اسے دیکھتا ہی چلا جاتا ہے۔ اور یہی نہیں، کچھ لوگ تو کعبہ شریف کو دیکھ کر زاروں قطار رونے لگ جاتی ہیں، سجدہ ریز ہو جاتی ہیں اور رو رو کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خانہ کعبہ کا دیدار کرنے کے بعد ہر انسان کی قسمت بدل جاتی ہے۔ یہاں پر آنے کے بعد میں ہر کسی کو ہدایت مل جاتی ہے، یعنی کہ وہ ہدایت پا لیتا ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو بھی ایک بار اپنے گھر خانہ کعبہ کا دیدار کرا دے، یعنی کہ ہم سب کے نصیب میں بھی حج کا سفر لکھ دے اور ہمیں بھی مکہ اور مدینہ کا سفر کرا دے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔